पंजाब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन का सिक्योरिटी एहलकारों पर तशद्दुद, तलबा की जानिब से पथराव किया गया। शीशे की बोतलों से सिक्योरिटी एहलकारों पर हमला किया गया। तलबा के पथराव से मुतअद्दिद गार्ड जख्मी हुए। गाड़ियों की भी तोड़ फोड़ की गई, जबकि पीयू स्टूडेंट फेडरेशन ने गुज़श्ता रात भी 2 गार्ड्स पर तशद्दुद किया था। इस मामले पर क्या तफसीलात हैं, क्या अपडेट्स हैं, जानते हैं इमरान यूनस से। जी इमरान यूनस, बताइएगा ये वाक़या कैसे पेश आया और पुलिस की जानिब से क्या कार्रवाई की गई है अभी तक? जी पंजाब यूनिवर्सिटी स्टूडेंट फेडरेशन की जानिब से आज पंजाब यूनिवर्सिटी में एहतजाज किया गया और उन्होंने एहतजाजन पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा IER के बाहर एहतजाजी धरना जो है वो दिया। और इस एहतजाजी धरने में तलबा तलबात की कसीर तादाद जो है वो मौजूद थी। और जो तलबा का एहतजाज था वो इसलिए था कि पंजाब यूनिवर्सिटी में पुलिस की मदाखत जो है वो बंद की जाए और उसके साथ दीगर जो इशूज़ थे जिनमें मेस में मुनासिब खाना नहीं है, फ़ीसों में इजाफा है, पंजाब यूनिवर्सिटी में हॉस्टल की कमी है, ये वो बुनियादी चीज़ें थी जिसको मद्देनज़र यहाँ पर एहतजाज जो है वो जारी था। एहतजाज के दौरान लाउड स्पीकर पर यहाँ जो मुख्तलिफ जमातों के सरबराहान हैं जिसमें बलोच स्टूडेंट फेडरेशन और इसी तरह दीगर जो तंजीमें हैं वो चूँकि एहतजाज में शामिल थी, उनकी जानिब से यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ भरपूर नारेबाजी जो है वो की गई। इसके साथ साथ को बुरे अल्फाज जो हैं वो भी बोले गए थे और यहाँ पर कुछ गार्ड जो है वो मौजूद थे। और चूँकि गुज़िश्ता रात भी जो ये स्टूडेंट फेडरेशन है इसकी जानिब से एक गार्ड को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया था और उस गार्ड ने थाना मुस्लिम टाउन में FIR जो है वो भी दर्ज कराई थी और इन्हीं के ख़िलाफ़ एहतजाज, इन्हीं सरबराहान के ख़िलाफ़ FIR जो है उसका इंदराज कराया गया था। चूँकि गार्ड यहाँ पर मौजूद थे, जब उन्होंने स्टूडेंट को रोका कि वो यूनिवर्सिटी के ख़िलाफ़ बुरे अल्फाज जो हैं वो ना बोले, गालम गलोच ना करें, तो उस पर तशद्दुद जो है वो स्टार्ट हुआ और 5 गार्ड जो थे उनको बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसकी फुटेज जो है वो भी इस वक्त स्क्रीन पर मौजूद है। उसके बाद और गार्ड जो है जब यहाँ मौके पर पहुँचे तो तलबा जो हैं उनकी जानिब से फिर पथराव शुरू हुआ। देखते ही देखते वो पथराव जो है वो फिर शीशे की बोतलें जो है वो भी जो करीबी कैंटीन थी वहाँ से तलबा ने उठाई और फुटेज में भी देखा जा सकता है कि तलबा ने फिर शदीद पथराव और बोतलें जो हैं वो फेंकनी शुरू कर दी। गार्ड चूँकि दरमियान में मौजूद थे, दोनों साइड से तलबा ने उन पर हमला किया और गार्ड जो हैं वो शदीद ज़ख्मी भी हुए और जो यूनिवर्सिटी की इमलाक थी उसको भी नुकसान पहुंचा और जो गार्ड्स की गाड़ियाँ थी उनको भी तोड़ दिया गया। और काफ़ी देर बाद जो है वो पुलिस जब यहाँ मौके पर पहुंची तो जो तलबा थे वो डिस्पर्स जो हैं वो हो गए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इमरान यूनस थे, तफसीर कर रहे थे। बात करें शहर में बिगड़ती स्मॉग सूरत हाल की। बागात के शहर में आलूदगी ने पंजे गाड़ लिए हैं। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो चुका है। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह 248 तक जा पहुंची है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर पहले नंबर पर आ चुका है। कारखानों में माहौल दुश्मन ईंधन फ़ज़ा में जहर घोलने लगा। कारखानों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं फ़ज़ा को आलूदा करने लगा। कारखानों से धुआं निकलने पर शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। शहरियों का महकमा माहौलियात से कारखानों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने का मुतालबा भी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। शहर में फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह 248 तक जा पहुंची, जबकि दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर पहले नंबर पर आ गया। शहर में बढ़ती हुई फ़ज़ाई आलूदगी शहरों गिरदो नवाह में फसलों की बाक़ियात को आग लगाने का सिलसिला जारी है। फसलों की बाक़ियात को आग लगाने के बायस आलूदगी में इजाफा हो रहा है। फसलों की बाक़ियात को जलाने वालों के खिलाफ किन कार्रवाइयों का किया गया है इंतज़ाम? हसन अली हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। जी हसन, बताइएगा। बढ़ती हुई स्मोग और इसके तदारक के लिए कोई इक़दामात नज़र ना आना हुकूमत की बेहिसी है। अगर बात की जाए फसलों की बाक़ियात जलाने के सिलसिले के हवाले से तो वो सिलसिला जो है वो मुत्तअद बार उस पर जो है वो दफ़ा 144 भी लगाई गई और मुत्तअद बार जो है वो एक्शन लेने के हवाले से बयानात भी दिए गए, लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ बयानात की हद तक नज़र आते हैं। क्योंकि आज भी शहर के गिरदो नवाह में जहाँ जहाँ खेत मौजूद हैं वहाँ पर फसलों की बाक़ियात को जलाने का सिलसिला जो है वो जारी है, जो कि माहौलियाती आलूदगी में एक अहम किरदार जो है वो अदा करता है। इस हवाले से शहर के जो मुख्तलिफ इलाके हैं, जो गिरदो नवाह में जो खेत मौजूद हैं जहाँ पे फसलों की बुआई जो है वो की जाती है और जब धान की फसल जो है उसको उसकी कटाई हो जाती है तो उसके बाद ज़मीन को तैयार करने से कबल, ज़मीन को अगली फसल के लिए तैयार करने से कबल जो है वो बाक़ियात को आग लगाई जाती है, जो कि फ़िज़ाई आलूदगी का
جو سبب ہے وہ بنتی ہے، جس کی وجہ سے اسموگ میں بھی اضافہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے جو فضائی آلودگی ہے، ماحولیاتی آلودگی ہے اس میں جی حسن علی، بہت شکریہ آپ کا۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ فضائی آلودگی آنے والی نسلوں کی زندگیوں کے لیے خطرہ بن چکی ہے۔ آلودگی سے کم وزن بچوں کی پیدائش کی سنگین صورتحال کا سامنا ہے۔ اسموک سے سانس، آنکھوں، دل کے امراض میں اضافے کا خدشہ ہے۔ اسموک سے آنکھوں اور جلد کے امراض بڑھتے ہیں۔ طبی ماہرین کی جانب سے کیا کہا گیا ہے، جانتے ہیں سینئر ہیلتھ رپورٹر زاہد چودھری سے۔ جی زاہد چودھری، اپڈیٹ کیجیے گا۔ شہر لاہور ایک مرتبہ پھر آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست ہے، اور سموگ جو ہے اس کا سیزن جو ہے وہ شہر میں شروع ہو گیا ہے، اور سموگ کی وجہ سے اب جو صحت ہے شہریوں کی وہ بری طرح سے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ صحت کے اوپر کس طرح کے منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، شہریوں کو کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے، سب پہ بات کرنے کے لیے پلمونالوجسٹ ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو اب سموک کا سیزن ہے، ہر سال ہی ہمیں یہ بڑا ایک مینس جو ہے وہ فیس کرنا پڑتا ہے، کون سے امراض ہیں سانس کے ساتھ ساتھ جو افیکٹ ہوتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ہمیں جن بیماریوں کا سامنا ہو سکتا ہے اسموک کی وجہ سے، اس جو ہے وہ پولیوٹیڈ انوائرمنٹ کی وجہ سے؟ جو اسموک ہے اس نے بہت سارا اثر کر دیا ہماری صحت کے اوپر، خاص طور پر جو سانس کے مسائل ہیں، جو ہمارے مریض ہیں، جو انٹرسٹیشل لنگ ڈیزیز کے مریض ہیں، جو استھما کے مریض ہیں، جو سی او پی ڈی کے مریض ہیں، جو نمونیا کے مریض ہیں، ان کی تعداد میں تو اضافہ ہوتا ہی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بچے ہیں، بچوں کی ہیلتھ، ان کی سنیزنگ زیادہ ہو جاتی ہے، کف زیادہ ہو جاتی ہے، ایون کہ گروتھ کے اوپر بھی افیکٹ آیا ہے۔ جو ایجڈ لوگ ہیں، جن کی عمر زیادہ ہے، 70 سال یا اس سے زیادہ ہو گئی ہے، ان کی ہیلتھ کے اوپر اس کے بہت سارے برے اثرات آ رہے ہیں، جن میں کمزوری، نکاہت، بھوک نہ لگنا اور سانس کی مختلف پرابلم ہوگی، وہ چلتی رہتی ہیں۔ انڈیویجول تو یہ کہ جس ٹائم میں ایئر کوالٹی انڈیکس پیک پر ہے، بہت زیادہ خراب ہے، اس ٹائم میں آپ گھر سے باہر غیر ضروری نکلیں ہی نہ۔ ان ساری چیزوں کے اوپر مل کے عمل کریں، تب جا کے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں۔ تب جا کر بہتر کر سکتے ہیں، ورنہ جس طرح کے خدشے کا اظہار ڈاکٹر حسین کی جانب سے کیا گیا کہ کس طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ زاہد چودھری تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نواز شریف کا بیرون ملک دوروں کا شیڈول مرتب، ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ لندن، امریکہ اور یورپ کے دورے کا شیڈول مرتب کیا گیا ہے۔ مریم نواز کا بھی لندن، یورپ کے دوروں کا شیڈول طے ہے۔ نواز شریف دبئی میں ایک روز قیام کے بعد لندن روانہ ہو جائیں گے۔ 29 اکتوبر کو لندن سے نواز شریف امریکہ جائیں گے۔ امریکہ میں 4 روز قیام کے بعد لندن واپسی ہوگی اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نومبر کے پہلے ہفتے لندن جائیں گی۔ چند روز قیام کے بعد نواز شریف، مریم نواز یورپ کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ نواز شریف دوروں کے دوران اہم ملاقاتیں کریں گے۔ صدر نون لیگ نے لندن میں چیک اپ کے لیے جانا ہے اور آئینی ترامیم کے باعث نواز شریف نے اپنا دورہ 2 بار ملتوی کیا ہے، ذرائع کی جانب سے ایسا بھی بتایا جا رہا ہے۔ راؤ دلشاد سے ہمارا رابطہ بحال ہوا ہے۔ جی راؤ دلشاد، اس والے سے آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، سابق وزیر اعظم و سربراہ مسلم لیگ نون محمد نواز شریف کی جانب سے اب ان کا جو بیرون ملک دورہ ہے اس حوالے سے تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف لندن، امریکہ اور یورپ کے دورے کریں گے، جس کے لیے شیڈول بھی مرتب کر لیا گیا ہے۔ جبکہ ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف بھی نواز شریف کے ہمراہ لندن اور یورپ کے دوروں میں ساتھ ہوں گی۔ ان کا شیڈول بھی طے کر لیا گیا ہے۔ آپ بتائیں کہ سربراہ مسلم لیگ نون نواز شریف 25 اکتوبر کو ممکنہ طور پر لاہور سے 5 ممالک کے دوروں کے لیے روانہ ہوں گے۔ نواز شریف دبئی، امریکہ، لندن اور یورپ کے مختلف ممالک کا دورہ کریں گے۔ نواز شریف 25 اکتوبر کو لاہور سے دبئی کے لیے اڑان بھریں گے، جبکہ نواز شریف کا دبئی میں ایک روز قیام بھی بتایا جا رہا ہے، جس کے بعد اگلے ہی روز جو ہے وہ لندن روانہ ہوں گے۔ 29 اکتوبر کو لندن سے نواز شریف امریکہ جائیں گے، جبکہ امریکہ میں 4 روز قیام کے بعد واپس لندن پہنچیں گے۔ ذرائع نے کنفرم کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نومبر کے پہلے ہفتے میں لندن جائیں گی اور پھر لندن سے یورپی دیگر ممالک میں بھی جائیں گی، جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ چند روز قیام کے بعد نواز شریف اور مریم نواز جو ہے وہ یورپ کے مختلف ممالک کے دورے کر کے واپس جو ہے وہ وطن پہنچیں گے۔ نواز شریف بیرون ممالک کے دوروں کے دوران اہم ملاقاتیں بھی کریں گے۔ نواز شریف نے لندن میں چیک اپ کے لیے جانا ہے اور آئینی ترمیم کے باعث انہوں نے اپنا یہ دورہ جو ہے وہ 2 بار ملتوی بھی کیا ہے۔ اب نواز شریف لندن میں اپنا چیک اپ بھی کرائیں گے اور اس کے علاوہ لندن میں کچھ اہم سیاسی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ راؤ دلشاد حسین۔